लाडो मोरनी और लाली चिड़िया साथ साथ ही रहती थीं। दोनों की आपस में गहरी दोस्ती थी। हर मुश्किल वक्त में एक दूसरे का हमेशा साथ देती थी। वैसे तो जंगल में सभी मिलजुल कर रहते थे। च्यूंटी की हाथी से, गाय की शेर से और सांप और चील की भी गहरी दोस्ती थी। और शायद यही वजह थी कि वो सब हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। लाडो मोरनी अंडे पर बैठी थी। कुछ ही दिनों में उसका अंडा फूटने वाला था। उसके अंडे की सबको ही खुशी थी। जंगल में उसी की खुशी में तैयारियां चल रही थीं। आज भी सभी इसी सिलसिले में इकट्ठे हुए थे। लाडो बहन का अंडा 2 दिन में ही फूट जाएगा। उसकी खुशी में हम एक दावत रख रहे हैं। इसी बहाने सब मिलजुल भी लेंगे और थोड़ी एंजॉयमेंट भी हो जाएगी। हाँ, ये आइडिया तो वाकई ही बहुत अच्छा है। तो ठीक है, फिर 2 दिन में हम सारी चीजें इकट्ठी कर लेते हैं। लाडो बहन, मैं अभी से बता रही हूँ, नाम तो मैं ही रखूंगी, आखिर मौसी हूँ मैं। ठीक है, रख लेना नाम तुम। लाली उनको सब समझा देती हैं। 2 दिन इसी तरह तैयारियों में बीत जाते हैं। आखिर वो दिन आ ही जाता है। लाडो के अंडे से एक नन्हा मुन्ना मोर बाहर निकलता है। सबकी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। कट्टो उसका नाम लकी रखती है। अच्छा लाडो बहन, फिर तुम शाम होने से पहले लकी को लेकर आ जाना। हम सब वहीं तुम्हारा इंतजार करेंगे। ठीक है, मैं आ जाऊंगी। लकी दूसरे मोरों की निस्बत बहुत सुंदर था। उस जैसा मोर पहले कभी किसी जंगल में किसी ने नहीं देखा था। उसने आते ही सबका दिल मोह लिया था। दोपहर को सब कुछ तैयार था। अब सबको खास मेहमान का इंतजार था। कुछ ही देर में लकी भी अपनी माँ लाडो के साथ आ जाता है। वो मिलजुल कर बातें करते हैं और फिर खाना खाकर अपने अपने घरों को चले जाते हैं। इसी तरह वो हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। समय बीतता जा रहा था। लकी सबका लाडला था। कभी हाथी चाचा उसको घुमा रहे होते तो कभी कट्टो मौसी सेवा कर रही होती। और खाओ ना लकी, मौसी के घर आए हो, शर्माना कैसा। बस मौसी, इतना सब कुछ खाकर मोटा होता जाऊंगा, और अगर मोटा हो गया तो फिर नाचूंगा कैसे। लकी बहुत जल्द ही जंगल के सभी रास्तों से वाकिफ हो गया था, लेकिन फिर भी माँ उसे अकेले कहीं जाने से मना करती थी। माँ, मैंने सुना है जंगल के दूसरे पार बहुत खूबसूरत इलाका है। माँ, मैं वहाँ जाकर देखना चाहता हूँ। नहीं लकी बेटा, वहाँ करीब ही इंसान रहते हैं और वो बहुत जालिम हैं। तुम अभी वहाँ पर नहीं जा सकते, बहुत छोटे हो तुम। क्या है माँ, मैं आखिर बड़ा कब होऊंगा। मुझे नहीं पता, मुझे जाना है, और इंसान कौन सा मुझे खा जाएंगे। लकी बेटा, तुम जानते हो तुम बहुत नायाब मोर हो, कोई आम नहीं। इंसान बहुत सवारती हैं। वो अपने मतलब के लिए तुम्हें पकड़ लेंगे और फिर कहीं भी किसी चिड़ियाघर में जाकर बेच आएंगे। क्या है माँ। लाडो उसे बहुत समझाती है, लेकिन लकी लाली और कट्टो मौसी की सिफारिश लेकर आ जाता है। वो सबका लाडला था, इसलिए सब जल्द ही उसकी बात मान लेते थे। इन सबको एक जगह देखकर मानो गाय भी आ जाती है। क्या है लाडो, जाने दो ना लकी को। और हम सब ने तुमसे कितनी बार कहा है इसको ना मत किया करो, और अगर तुम्हें डर है तो मैं साथ चली जाती हूँ। और वैसे भी मैं तो गांव की तरफ अक्सर खाने के लिए जाती हूँ। आज लकी को भी ले चलती हूँ। ठीक है, अगर तुम सब कह रहे हो तो मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन मानो बहन, लकी का बहुत ख्याल रखना। हाँ, ये भी भला कोई कहने की बात है, मैं इसका ख्याल रखूंगी। लकी खुशी खुशी मानो के ऊपर बैठ जाता है। वहां पहुंचकर लकी बहुत खुश होता है। मानो भी काफी देर बाद आई थी। इतना हरा भरा घास देखकर उससे तो रहा ही नहीं गया। वो घास खाने में जुट गई। लकी इधर उधर घूमता घूमता मानो से दूर चला जाता है। मानो भी अपनी ही धुन में मगन थी। पास के खेत में ही रामू और बिरजू काम कर रहे थे। इतना सुंदर मोर देखकर उनसे तो रहा ही नहीं गया। वो दोनों उसको पकड़ने के लिए उठ खड़े होते हैं। लकी उन दोनों को देखकर डर गया। डर में तो वो भागना ही भूल गया। कुछ ही पल में उन जालमों ने लकी को पकड़ लिया। वो जोर जोर से अपनी माँ और मानो गाय को आवाज देने लगा। मानो आंटी, मुझे बचाएं,
یہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ ارے یہ تو بولتا بھی ہے، بہت اچھا دام ملے گا اس کا تو، چلو پھر ہمارے تو دن پھرنے والے ہیں۔ لکی کی آواز سن کر مانو ہوش میں آتی ہے، وہ آواز کی دشا میں چلی جاتی ہے، وہاں سے ہی اسے ان آدمیوں کے بات کرنے کی آواز آتی ہے۔ ارے ان لوگوں نے تو لکی کو پکڑ لیا، اب کیا کروں میں لاڈو بہن کو کیا جواب دوں گی؟ ساری غلطی میری ہے، مجھے اس کا دھیان رکھنا چاہیے تھا، لیکن اب کیا فائدہ؟ اگر میں آگے گئی تو یہ لوگ مجھے بھی پکڑ لیں گے، مجھے پہلے جنگل میں جا کر بتانا ہوگا۔ وہ لوگ لکی کو پکڑ کر وہاں سے لے گئے، مانو بھی جنگل کی طرف چلتی ہے، وہاں پہنچ کر وہ ساری بات بتاتی ہے۔ کہا تھا نا میں نے کہ مت بھیجو میرے لکی کو، لیکن تم سب نے ایک نہیں مانی۔ انسان تو بہت سوارتی ہیں، پتہ نہیں وہ میرے لکی کو کہاں چھوڑ آئیں گے۔ لاڈو بہن حوصلہ کرو، اس وقت ہمیں سوچ بوجھ سے کام لینا ہوگا، پریشان ہونے سے کچھ نہیں بنے گا۔ وہ سب اکٹھے ہو کر صلاح کرتے ہیں، یہ کام ہمارے بس سے باہر ہے، ہم ننھے منھے پکشی ان انسانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ساتھ کے جنگل میں لولو بھوت رہتا ہے، میں نے سنا ہے کہ وہ بہت اچھا ہے، وہ سارے پشو پکشیوں کی بہت مدد کرتا ہے، ہمیں اس کے پاس کسی نہ کسی طرح پیغام پہنچانا ہوگا تاکہ وہ ہماری مدد کر سکے۔ لیکن لالی بہن، اس وقت ہم کیسے اسے پیغام پہنچائیں؟ وہ لوگ تو جلد ہی میرے لکی کو بھیج آئیں گے، اور ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کہاں پر رہتا ہے۔ کالو بھائی، تم تو اکثر ساتھ کے جنگل میں جاتے رہتے ہو۔ ہاں میں جاتا رہتا ہوں، اور جانتا ہوں میں اس لولو بھوت کو۔ تو بس ٹھیک ہے، پھر آپ لولو بھائی کے پاس پیغام لے کر پہنچے، اور ہم تب تک گاؤں کی طرف نکلتے ہیں، آپ بھی لولو بھائی کو لے کر وہیں پر آ جائیے گا۔ وہ سب گاؤں کی طرف نکل پڑتے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد کالو بھی لولو بھوت کے پاس پہنچ جاتا ہے، وہ جا کر اسے ساری بات بتاتا ہے، لولو فوراً اس کے ساتھ تیار ہو جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں وہ سبھی پکشیوں کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ تم لوگ پریشان مت ہو، میں ابھی گاؤں کی طرف جاتا ہوں، اور اگر لکی وہیں پر ہوا تو میں اسے ساتھ لے کر ہی آؤں گا۔ لکی ابھی تک برجو کے گھر میں ہی تھا، اس نے اسے ایک پنجرے میں قید کیا تھا۔ لولو اپنے جادو سے پنجرے کا دروازہ کھولتا ہے، پنجرے کی آواز سن کر برجو باہر آ جاتا ہے، اپنے سامنے بھوت کو دیکھ کر تو اس کے ہوش ہی اڑ جاتے ہیں۔ بھوت میرے گھر پر! لاڈو اور لالی بھی لولو بھوت کے ساتھ آئی ہوئی تھیں۔ ہاں، تمہارے گھر پر؟ تم لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو اپنے لالچ کے لیے کسی بھی معصوم کو پکڑ لیتے ہیں۔ تمہیں اس معصوم کو پکڑتے ہوئے ذرا بھی خیال نہیں آیا کہ اس کی ماں کا کیا حال ہوا ہوگا؟ اگر تمہارے لڑکے کو پکڑ لے تو تم کیا کرو گے؟ نہیں، مجھے معاف کر دو، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں لالچ میں آ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، اس بار تو ہم تمہیں معاف کر رہے ہیں، لیکن آئندہ سے یاد رکھنا۔ اس کے بعد وہ سب لکی کو لے کر گھر آ جاتے ہیں۔ گھر آ کر لاڈو بھی لکی کو کہتی ہے، دیکھ لیا نا تم نے اپنی ضد کا نتیجہ؟ ماں، مجھے معاف کر دو، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمارے بڑے اگر ہمیں کسی بات یا کسی چیز سے منع کریں تو ہمیں اس سے منع ہو جانا چاہیے، اس میں ضرور ہمارا ہی کوئی فائدہ ہوتا ہے۔